बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सिटी 10 में मैं हूँ आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे और हमें आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज के शो का आगाज़ कर लेते हैं। वीकेंड है, अपने वीकेंड को भरपूर तरीके से प्लान कीजिए। खुशाइन चीज़ ये है कि कोविड केसेस में वाज़े कमी हुई है, लेकिन इस कमी को हमने बरकरार रखना है क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वीकेंड प्लान करते हैं अपनी फैमिलीज़ के साथ। मैं देख रही हूँ जी, आप बहुत सारे लोग सियाहत के लिए जो है जितने हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ हैं यहाँ पर इस साइड का रुख भी कर रहे हैं सैर व तफरीह के लिए। तो आप लोग ज़रूर जाएं, अपना वीकेंड अच्छे तरीके से प्लान करें, एंजॉय करें, लेकिन आपने कोविड SOPs का ख्याल रखना है। सेकेंडली कुछ बात करेंगे आज आगे चल के बजट के बाद की सूरत हाल के हवाले से। महंगाई की हर जानिब बाज़ गश्त सुनाई दे रही है और फिर एक बड़ी चीज़, आपने कोरोना से बचने के लिए वैक्सीनेशन करानी है। वैक्सीनेशन से जुड़े मसाइल जो हैं वो भी सामने आना शुरू हो गए हैं। अब लोग वैक्सीनेशन कराने के लिए तैयार हैं, लेकिन वैक्सीनेशन सेंटर्स की टाइमिंग्स और वैक्सीनेशन की दस्तयाबी एक बड़ा मसला बनती चली जा रही है। आगाज़ कर लेते हैं, इन तमाम टॉपिक्स पर हम बात करेंगे आज की टॉप स्टोरीज से। पहली खबर हमारे पास क्या है जी, वैक्सीनेशन ऑपरेशन बदनज़मी का शिकार, सेंटर सुबह 8 से रात 8 बजे तक खुलेगा। शहर से ट्रैफिक का दबाव कम करने की ख्वाहिश, प्लान तो बड़ा मगर फंड्स ना होने के बराबर। एडवांस मीटरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट नजरअंदाज, ओवर बिलिंग, बिजली चोरी की रोकथाम मुश्किल हो गई। और बजट के आफ्टर शॉक्स, LNG पर भारी टैक्सेस का नफाज। वेलकम बैक नाज़रीन। टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं, अपनी खबरों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर कज़ाफ़ी भट्ट साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम भट्ट साहब, क्या हाल चाल है? आप ये क्या करें, एक मरतबा फिर कज़ाफ़ी भट्ट, एक मरतबा फिर एक हफ्ते बाद एक हफ्ते बाद। तो भट्ट साहब कैसा लगता है आपको? रूटीन में तो आप अपनी ड्यूटी आउटडोर सर अंजाम देते हैं, ये थोड़ा सा डिफरेंट एक्सपीरियंस है, इंजॉय करते हैं प्रोग्राम? जी, मुझे अपना तो नहीं पता, पता नहीं नाजरीन एंजॉय करते हैं कि नहीं करते। ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है कि ना। बुनियादी तौर पर ना, जो आपका अपना सिर्फ स्टाइल है वो आपका अपना ही है और बड़ा में फीडबैक भी आता है, लोग बहुत एंजॉय करते हैं। वहाँ पे जाके इसका खुरान निकलेगा कि उस साइड पे भी कोई ना कोई इशू ज़रूर है इसका, ये इससे आप इसको मुबर्रा नहीं कर सकते। लेकिन आप पहले इस पॉइंट के ऊपर देखें, 24 घंटे की वैक्सीनेशन आपने पहले ख़त्म की। हमने उस दिन स्टोरी ब्रेक की, इन्होंने कहा नहीं हमारे पास वैक्सीनेशन मौजूद है। इन्होंने खप डाली है। आपने वैक्सीनेशन सेंटर को बंद क्यों किया? आपने अगले दिन जिनसे वैक्सीनेशन सेंटर बंद कर दिया। अच्छा, पहले आपने ड्यूरेशन कम की, पहले आपने कहा जी हम ड्यूरेशन कम कर रहे हैं, ड्यूरेशन कम करने के बाद आपने 24 घंटे की सहूलत ही खत्म कर दी। है, बिल्कुल। अब जो बुजुर्ग या जो फर्द शाम को उठ के जाके घर जाके अपने वालिदैन को या बाकी किसी को और को लेके जाना, उसके लिए तो आपने मामला ही खत्म कर दिया ना। ये बुनियादी तौर पर उसी तरफ जा रहे हैं जिसकी तरफ मैंने बहुत पहले कहा था और लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने मेरी इस बात को मजाक में लिया था। सर माफिया है ये, आप देखिएगा आहिस्ता आहिस्ता ये वैक्सीनेशन गायब होना शुरू हो जाएगी। आपकी जेब में अगर कायदे आज़म है तो आप जाके जहां से मर्जी परचेज कर लें, 5000 वाली लगवा लें, 10,000 वाली लगवा लें, 15,000 रुपए वाली भी लगवा लें। लोगों को अब ये वैक्सीनेशन जो है इस तरीके से ही मिलेगी। ये मेरी बात आप लिख लें, मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ, ये ऐसा ऐसा गायब हो रही है और ये उसकी तरफ पहला कदम है। हुकूमत कह रही है हमने वफाक से मंगवा लिया है, पहले इन्होंने कहा हमारे पास वाफिर मौजूद है, फिर दूसरा स्टेटमेंट आया कि वफाक से पहुंच रही है। अभी वफाक से पता नहीं पहुंची है कि नहीं पहुंची। फिर 24 घंटे अगर है आपके पास तो आपने 24 घंटे वाली क्वेश्चन इज दैट कि फिर आपने 24 घंटे की सहूलत क्यों खत्म की? सबसे बड़ी ये बात है। और आप बाकी वैक्सीनेशन सेंटर्स के ऊपर चले जाएं, अना इंतहा का रश है, मैं आपको बताऊं इंतहा का रश है। वही तो मैंने कहा ना कि अब लोग लगवाना चाह रहे हैं। खैर अभी तो मौक़िफ़ ये सामने आया है कि जी 2 रोज़ लगेंगे स्टॉक आने में। अब इसमें जो हैरान कुन बात, ये हैरान कुन और फिर जो करता धरता हैं, जो रिस्पॉन्सिबल हैं, वो मौक़िफ़ देने को क्यों तैयार नहीं है? फंड्स की मंजूरी के बावजूद 10 लाख खुराकों की खरीदारी 2 माह बाद भी इसमें पेशरफ ना होने का इंकशाफ हुआ है। अब इस पर मौक़िफ़ देना है हमारी सेक्रेटरी साहिबा ने, सारा असलम साहिबा ने, जो कि अपना मौक़िफ़ देने से गुरेज़ा है। आपके फंड्स मंजूर हो गए, अब बीच में क्या रुकावटें हैं? क्या ये जो अपने मामलात चल रहे हैं, इख्तलाफात चल रहे हैं,
ये सब चीजें उनकी नजर हो रही हैं, इसीलिए आप इस पे कुछ काम नहीं कर रहे हैं? बिल्कुल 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 है ना, ये उसी की नज़र हो रही है। मुझे तो ये हैरत हो रही है कि आप ये देखें, पंजाब असेंबली का बजट सेशन चल रहा है, बजट के ऊपर बहस हो रही है, लेकिन इतने अहम इशू के ऊपर कोई बात नहीं वहाँ पे कर रहा है, वो हमें बात नहीं कर रहा कि यार आप एक तरफ आप लोगों को कह रहे हैं कि भाईजान वैक्सीन करवाएं, वैक्सीन करवाएं, वैक्सीन करवाएं, एसओपीज को फॉलो करें, लेकिन असेंबली के अंदर ना कोई एसओपीज फॉलो हो रहे हैं, ना इसके ऊपर कोई बात करने के लिए तैयार है। मिनिस्टर साहिबा भी वहां पे आ रही हैं, वज़ीर साहब भी उस दिन आए, रोजाना की बुनियाद पर अरकान असेंबली, लेकिन चूंकि उनकी जेब में बहुत ज्यादा कायदे आज़म मौजूद हैं, इसलिए उनको इस इशू से गर्ज नहीं है। लेकिन ये इंतहाई संजीदा मामला है। अभी हमारे पास जिस तरह से सूरत हाल, ये तो अल्लाह ताला का करम है, कंट्रोल हुई है। अब इसको बेहतर मजीद इसी तरह से जितने बड़े डॉक्टर्स हैं, हमने जितने डॉक्टर्स के इंटरव्यूज़ किए हैं, सब यही कह रहे हैं कि यही वाहिद हल है, आप लोग वैक्सीनेशन कराएं ताकि आप लोग महफूज रह सकें। जब तक ये टारगेट कंप्लीट नहीं होता, वाज़ेह तौर पर डॉक्टर जावेद अकरम ने भी कहा है, हम अपने आप को कोविड से नहीं महफूज समझ सकते हैं। तो जब रास्ता एक ही है तो फिर हुकूमत की प्लानिंग इस पर बहुत बड़ा सवालिया निशान है। जितना आप लोगों के लिए सहूलत पैदा कर सकते हैं आपको करनी चाहिए। बट साहब, इससे जुड़ी ये तो मामला हम हर रोज़ ही डिस्कस करेंगे और अपडेट करते रहेंगे, हमारे न्यूज़ बुलेटिन्स में भी रिपोर्टर्स बताते रहते हैं कि क्या हालात हैं, तो वो हम अपने नाजरीन को अपडेट करते रहेंगे, क्योंकि हमने आपको जहमत से बचाना है। जहां कहीं पर वैक्सीनेशन होगी आपको रिपोर्ट किया जाएगा, आप वहां से वैक्सीनेशन कराने जा सकते हैं। आवाम नू जहमत तो बचाना है, गवर्नमेंट ने ही जहमत तो बचा, जहमत सर हमारी कोशिश ये रहेगी, नहीं हमारी तो कोशिश है, देखिए हमारी तो ऐ जहमत नू इंजन टिकते ने। बिल्कुल सही कह रहे हैं, चल अवाम वाल चल, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। खैर, अब आपने जहमत की बात कर ही दी है, तो 3 बड़े टीचिंग अस्पतालों में अद्वियात की खरीदारी में करप्शन का इंकशाफ हुआ है। अब ये बड़े अस्पताल कौन से हैं जहां पर धड़ाधड़ मरीज जाते हैं? सर्विसेज, मेयो और जनरल अस्पताल में लोकल परचेजेस की इंक्वायरी की जाएगी। इंक्वायरी के लिए 3 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई है। कमेटी तश्कील दे दी गई है, लेकिन इसका बनना कुछ नहीं। क्या कहेंगे भट्ट साहब? देखिए कमेटी डाल दी है, देखिए जब आपकी बारी आएगी आपकी कमेटी निकल आएगी। कमेटी कभी आपने डाली है? मैंने कभी नहीं डाली कमेटी। डाला करें ना, देखें फिर आप आदी हो जाएंगी। ये वाली कमेटी तो रहने ही दें भट्ट साहब, ये किसी को डालने का ये भी वैसे ही है ना, ये भी वैसे ही है, लेकिन फर्क सिर्फ इतना है कि जो हम कमेटियां डालते हैं कुछ 4 पैसे अपनी सैलरी में से बचा के, वो रिटर्न कभी ना कभी हो जाती है, साल बाद, 2 साल बाद, 3 साल बाद हमें मिल जाती है। लेकिन ये जो कमेटी डाली जाती है ना, इस कमेटी का रिजल्ट नहीं आता। इस कमेटी का कहते हैं पाइन उधार कर लो, अगली हुकूमत आएगी फिर दे दिया। बिल्कुल, ये तब आके वक्त चुकाने का आता है। खैर, अब ये बड़े अस्पताल हैं, अद्वियात की खरीदारी एक बहुत ही सेंसिटिव मैटर है। लोग अद्वियात नहीं मिल रही हैं, लोग पहले इस चीज़ का जो है वो रोना रोते हर जगह नज़र आ रहे हैं, महंगी अद्वियात मिल रही हैं। अब इस मामले में करप्शन तो कहीं होनी नहीं थी, बेनकाब करना था करप्शन करने वालों को, इंसाफ फराहम करना था। बट सब यहाँ अद्वियात भी नहीं छोड़े। देखे असेंबली के फ्लोर पे अरकान असेंबली कह रहे कि सानू पंजाब असेंबली दे विच दवाई नहीं मिलती भी, तो मैंने तुसीं दसो इत्थे कित्थे मिलेगी? जब असेंबली यानी कि जिनकी जेब में वहां पे कायदे आजम भी है, जिन्होंने असेंबली से भर भर के थैले, वो बाहर जाके पता फिर तो चलो खैर रहन दो, छो परे रहन दो कुत्ते, वो यानी कि वो अद्वियात उनको नहीं मिल रही, तो यहाँ से कैसे मिलेंगी आप मुझे ये बताइए। अभी तो जो ऑर्डर साहब, ये जो करप्शन का मामला है, ये 3 बड़े टीचिंग हॉस्पिटल हैं, इन पे कोई चेक एंड बैलेंस नहीं होता, अद्वियात की खरीदारी का अमल नहीं होता। जाहिर बात है कोई हिसाब तो होता होगा कि आपने मंथली बेसिस पर या आपने 2 महीने बाद, 3 महीने बाद अपनी ऑडिट रिपोर्ट्स को चेक करना है, चेक एंड बैलेंस रखना है कि आया इतना संजीदा मामला है, अद्वियात मुकम्मल हैं, कितने में खरीदारी की गई है, अगर किसी ने करप्शन किया है तो उसको बेनकाब किया जाए। देखिए मैकेनिज्म तो हर जगह पे मौजूद होता है, कहाँ पे मौजूद नहीं होता। अच्छा मुझे याद आया, वो परसों आपने प्राइम मिनिस्टर साहब का स्टेटमेंट पढ़ा था? कौन सा? नहीं पढ़ा? मसला है कि वो स्टेटमेंट ही अन्य को देने के उसने उन्होंने परसों यही फरमाया था कि करप्शन को हमने खत्म करना। उन्होंने एक दफा फिर यही कहा था कि नीचे से यूं करके करप्शन उखेड़नी है और ऊपर वालों को यूं करके लपेट के ले जाना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आने से पहले की बातें सुन रही हूँ भट्ट साहब। अच्छा चले कोई बात नहीं। खैर अब ये देखें ना, ये आप ये कहें कि इन टीचिंग हॉस्पिटल, मैं माजरत के साथ किसी को हर्ट नहीं करना चाहता, तमाम लोगों से, करप्शन जो है ये नीचे से स्टार्ट होती है, यानी कि हॉस्पिटल के वार्ड बॉय से लेके
میں اگر MS کہہ دوں گا وہ میرے پہ کیس ہی نہ کر دیں، چلو کوئی گل نہیں، کوئی آپ سربراہ تک کہہ دیں، اوپر تک کہہ دیں. آپ نے بڑی اچھی چیز پوائنٹ آؤٹ کیا ہے، پھر اس دوڑ میں سبھی لوگ شامل ہوتے ہیں، سب اپنا اپنا حصہ لینے کو تیار ہوتے ہیں اور پھر ایک دوسرے کو سب تحفظ بھی فراہم کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ یہ معاملات نہ تو ختم ہوتے ہیں اور نہ اس طرح کی کالی بھیڑوں کو کوئی ہاتھ ڈال سکتا ہے. یہ ختم ہو بھی نہیں سکتے انا، یہ ختم ہو بھی، دیکھیں جب پرائم منسٹر خود کہہ رہا ہے کہ کرپشن کو ختم کرنا اور ہم نے اوپر تک لے کے جانی ہے، مجھے آپ بتائیں جو ان کے اپنے بڑے بڑے لوگ بیٹھے انہوں نے ان میں سے کرپشن ختم کی ہے کسی کی؟ آپ وہ ایک وقت ہوتا تھا کہ ہم کہتے تھے کہ اٹ پٹو تے کرکٹر نکل آندا ہے، ایتھے میں تن دسا روڑا چکو تو پتہ لگ دو اودے وچ بھی کرپشن ہوئی ہے. اللہ دی قسمیں صحیح بات، میں آپ کو فیکٹ بتا رہا ہوں، کسی جگہ پہ آپ ہاتھ رکھ دیں، ہاتھ نہیں چھڈو ہوں تے ہاتھ نہیں انج کر کے نا دوویں ہاتھ رکھ دو تے ان چکو کو پتہ لگے وہ یہ تھلے بھی کرپشن ہے. اور یہ پھر اتنی کرپشن تب ہو رہی ہے جب آپ کے ساتھ دعوے یہ کیے گئے تھے کہ جی کسی کو نہیں چھوڑا جائے گا، کرپشن کا خاتمہ کیا جائے گا، لوگوں کو سہانے خواب دکھائے گئے تھے، لیکن فی الحال ایسا کچھ. ان کو کیا اس سے غرض کسی کو ٹیچنگ ہاسپٹل میں میڈیسن مل رہی ہے یا نہیں مل رہی ہے، ان کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے. دیکھیں انہوں نے تو علاج کروانے جانا ہے اپنا پرائیویٹ ہاسپٹلز کے اندر، بڑے بڑے ہاسپٹلز کے اندر، یہاں پہ صرف ایک دن ایک کمرے کا کرایہ یا صرف ڈاکٹر کی جو فیس ہے وہ 10-12 ہزار روپیہ ہوگی. تو ان کو اس سے کیا ٹیچنگ ہاسپٹل سے ادویات غائب ہو جائیں، کرپشن ہو جائے، ان کو اس سے کوئی غرض نہیں. بالکل ایسے ہی ہے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. خبر ہے جی اندرون شہر کی بڑی مارکیٹوں کو رنگ روڈ پر منتقل کرنے کے لیے سروے 1 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. بظاہر تو یہ چیز وہ ہے کہ جو کہ مجھے بالکل ہی نہ ہوتی کبھی نظر آ رہی ہے. اندرون شہر جو مارکیٹیں ہیں وہ میں تو اپنے بچپن سے دیکھ رہی ہوں کہ ایز اٹ از ہیں، ان میں اگر کبھی کسی نے چینجز بھی لانا چاہیے، تجاوزات کو بھی وہاں سے ختم، تجاوزات نہیں ختم ہو سکے، پھٹے نہیں ختم ہو سکے، آپ پوری مارکیٹوں کو چینج کرنے کی بات کریں. بٹ صاحب ممکن ہے یہ؟ دیکھیں مجھے یہ بتائیں، یہ مارکیٹ تو گڑھ ہیں، آٹو پارٹ مارکیٹ ہو گئی، شالم کلاتھ مارکیٹ ہو گئی، آپ کا کتنا سارا بزنس ہب ہی یہ مارکیٹیں ہیں. اچھا مجھے یہ سمجھ نہیں لگ رہی کہ آپ بیماری کو جڑ سے ختم کرنے کی بجائے بیماری کو پھیلا رہے ہیں. اب رنگ روڈ پہ اچھا چلیں جی ایک لمحے کے لیے سوچ لیں، آپ رنگ روڈ پہ ساری مارکیٹوں کو، یہ مقصد کیا ہے ویسے مجھے ذرا یہ سمجھا دیں. میں تو ابھی خود نہیں سمجھوں گا، لیکن مجھے آپ بتائیں ایک لمحے کے لیے آپ تصور کر لیں کہ ہم نے یہ ساری مارکیٹیں اٹھائیں اور ہم رنگ روڈ پہ لے گئے، رنگ روڈ پہ لگائے. اب مجھے آپ بتائیں اس کے بعد رنگ روڈ کے اوپر جو رش لگے گا وہ کدھر جائے گا؟ یعنی آپ کا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ آپ ٹریفک مسائل کا حل نکال رہے ہیں، ایک طرف سے آپ مسئلے کو اٹھائیں گے تو آپ دوسری طرف چھوڑ دیں، دوسری طرف لے جائیں گے. کوئی نہیں نکلا. رنگ روڈ کے اوپر آپ بڑی گاڑی کے علاوہ موٹر سائیکل، سائیکل سوار وہ کوئی بھی نہیں جاتا، صرف گاڑی جاتی ہے. بالکل ایسے ہی. اچھا وہاں پہ آپ چلیں، اچھا ویسے میں نے کبھی کبھی وہ بھی دیکھا ہے. دیکھا آپ نے؟ اچھا وہ لیکن وہ سائیڈ والی سائیڈوں سے جاتے ہیں. ایشو یہ ہے کہ جہاں جہاں پر یہ مارکیٹیں ہیں اگر وہاں پر آپ پارکنگ پلازا بنا دیں، پورے شہر کے اندر اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ہی آپ پارکنگ ہے. تجاوزات کو ختم کر دیں، آپ کو یہ چیزیں کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. میں نے اسی لیے کہا نا کہ آپ بیماری کو ختم نہیں کرنا چاہتے ہیں، جڑ سے اکھیڑنا نہیں چاہتے ہیں کہ اس کا علاج جڑ سے کر دیں، آپ اس بیماری کو پھیلانا چاہتے ہیں. ایتھو چکے جڑی گئے نا اوتھے لاجو. اگر ان مارکیٹوں سے جڑے مسائل جو ہیں وہ رنگ روڈ کی طرف بھی شفٹ ہو جاتے ہیں تو وہی مسئلے رہیں گے وہاں پہ بھی، وہی نہیں ہوں گے تو تھوڑے دنوں بعد ہو جائیں گے. آپ پارکنگ کا ایشو کیوں نہیں سالو کرتے ہیں؟ بالکل پارکنگ کا آپ ایشو ہی نہیں سالو کرتے ہیں. مثلاً بادامی باغ آپ چلے جائیں، وہاں پہ آپ کی آدھی سے زیادہ سڑک جو ہے وہ صرف پارکنگ کی وجہ سے بلاک ہوتی ہے. اچھا جی شاہ عالم مارکیٹ چلے جائیں، خدا نہ خواستہ اگر وہاں پہ کوئی حادثہ ہو گیا جس طرح کہ عموماً ہوتا ہے، آپ کی ریسکیو آگ لگنے کے واقعات، آپ کی وہاں پہ وہ نہیں جا سکتی. کیوں نہیں جا سکتی؟ ایک ایک مرلے کے اوپر آپ نے 10 وہ بنا دیا، اور پھر آپ نے دکانوں سے باہر آپ نے پھٹے رکھوا دی، یعنی کہ آپ کی آدھی سے زیادہ سڑک جو ہے ان تجاوزات. میں ایک ایک مارکیٹ لے رہا ہوں. برانتھر روڈ چلے جائیں، برانتھر روڈ آپ پیدل نہیں گھوم سکتے ہیں، آپ پیدل مجھے گھوم کے دکھا دیں آپ. اچھا جی لوہا مارکیٹ آ جائیں، اکبری مارکیٹ آپ چلے جائیں، سب سے زیادہ کاروبار اکبری مارکیٹ ہے، وہاں پہ بھی یہی حال ہے کہ آدمی سے زیادہ. میں تو کہا کہ یہ ہمارے شہر لاہور کی بزنس ہب ہے، ان کو تو ادھر ادھر منتقل کرنے کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے. نہیں آپ سوچیں ضرور، بٹ سب ممکن نہیں ہے، یہ یقین مانے کہ میری گال سنو، سوچتے تے پابندی نہیں نہ لا سکتے تسی کہ لا سکتے ہو. نہیں جی بالکل. ویسے تے اگر پی ٹی اے دی حکومت رہی تے مینوں لگدا ہے دماغاں تے تالے لا دیں گے، تالے بھی فور سیل لوگوں نے آپ کے مخالف ہو جانا ہے. مت آپ یہ کہیں کہ اگر رہی کنے مخالف ہو جانا ہے؟
آپ باہر جا کے عوام سے بات تو کر کے دیکھیں کس بات لوگ کیا کہتے ہیں. لوگ چھتر پھڑ کے ہاتھ کھلوتے ہیں اینن کو وہ ایک باری بار اپنے حلقے دے وچ کوئی آوے, ہاں کسی ایک کو کہ اپنے حلقے کے اندر آئے. اگر لوگ ان کو جوتیاں نہ مارے پھر کہیے گا آپ لوگ جوتیاں لے کے پھر رہے ہیں. آپ چھوڑیں بجٹ جس دن آیا, میں نے آپ کو کہا کہ بجٹ جس دن آئے گا بجٹ کے بعد جو ان سے آپ یہ دیکھیے گا بجلی کی قیمتیں بڑھا دیں گے یا پیٹرول بڑھا دیں گے. بڑھ گیا نا پیٹرول, بالکل ایسے ہی. تو میں آپ کو فیکٹ بتا رہا ہوں, لوگ اکے بیٹھے جے لوکاں نے چھتر ہتھ چ پھڑے نے اننے کے چھتر پہن گے کہ انہوں نے پتہ لگ جائے گا. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا بٹ صاحب یہ پلان جو کیا جا رہا ہے مجھے صرف یہ بتا دیں, کیا صرف یہ اندرون شہر کا ایریا ہی اس میں ویسے بتایا گیا ہے جو جگہ پوائنٹ آؤٹ کی گئی ہیں, آلموسٹ وہ اندرون شہر والا ہی ایریا ہے. آپ کی بادام باغ مارکیٹ ہے, شاہ عالم ہے, اعظم کلاتھ مارکیٹ ہے, براندر روڈ ہے, لوہا مارکیٹ ہے. اس کے علاوہ شہر میں کہیں ٹریفک کا مسئلہ نہیں ہے. آپ یہاں سے ٹریفک کا مسئلہ حل کر لیں گے, آپ کچہری والی سائڈ پہ آ جائیں. میں تو جب کبھی وہاں گئی ہوں, داتا دربار والی سائڈ پہ جب کبھی گئی ہوں, مجھے 2-2 گھنٹے ٹریفک میں سٹک ہونے کا بھی موقع ملا ہے. مطلب آپ کے پورے شہر میں, آپ کے شہر کے داخلی خارجی راستے شادرہ کی طرف چلے جائیں, آپ نے شہر میں داخل ہونا ہے, بہت سارے پوائنٹ ایسے ہیں جہاں پہ ٹریفک کا مسئلہ. کیا کیا چیزیں اٹھا کے آپ رنگ روڈ منتقل جی پی او چوک کدی تسی گئے ہو؟ بالکل گئی ہوں. جی پی او چوک تو انج کر کے نال مڑو, پھر اگے تھوڑا سیکٹریٹ میں چلے جاؤ, اوتھے کتنیاں گڈیاں لگیاں ہیں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, نہ تو ہماری ٹریفک پولیس اپنا کام کرتی ہے, نہ انتظامیہ نے ابھی تک کوئی پارکنگ کے لیے جگہ بنائی ہے. سر ایک دوسرے پہ سارے کام ڈال دیتے ہیں نا. تھوڑے دن بعد کوئی ایک پریس ریلیز جاری ہو جاتی ہے, لاہور میں پارکنگ پلازا بنانے کے لیے فلاں کی زیر صدارت اجلاس پارکنگ کے مسائل کے حل کے لیے بڑے اقدامات اٹھانے پر طے کر لیا گیا. فیصلہ کیا نہیں وہ پچھلی حکومت ہے کسی اودا بھی یہی کام سی, اے حکومت آئی ہے ایدا بھی یہی کام ہے. دیکھیں میں نے تو ایک مارکیٹ کا آپ کو بتایا کہ وہاں پہ صورتحال کیا ہے. حکومت ہے کوئی بھی ہو, تجاوزات کا مسئلہ نہ حل ہونے والا مسئلہ ہے, کیونکہ اس کے اندر اپنے لوگ ملوث ہیں. ٹریفک کا مسئلہ نہ حل ہونے والا مسئلہ ہے, پارکنگ ایشوز جو ہیں نہ حل ہونے. ہم نے تو بچپن سے یہ دیکھا ہے کہ شہر میں یہ حالات ہیں اور آگے بھی کہیں ہوتے نظر نہیں آ رہے. آپ چاہے مارکیٹوں کو باہر بھی شفٹ کر لیں, رنگ روڈ والی سائڈ پہ بھی لے جائیں, سوال کی پیدا ہوتا ہے کہ آپ یہاں سے تو ٹریفک کا مسئلہ حل کر لیں گے, باقی شہر کا کون ذمہ دار ہے؟ وہاں ٹریفک کا مسئلہ حل ہو جائے. باقی شہر دے تسی آپ ذمہ دار ہو. میں تو تانوں ایدے واسطے کہنا ہے گڈیاں گڈیاں چھڑ دیو, سائیکلاں لے لو. میں تو ویسے جتنے چالان ہو گئے نا, میں یہ سوچ رہی ہوں میں واقعی گاڑی چھوڑ دوں. کیونکہ بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. بجلی مہنگی بہت ہوتی چلی جا رہی ہے اور بجلی چوری روکنا ایک بڑا ٹاسک بن چکا ہے. اب بجلی چوری کیسے روکی جانی ہے, اس کے لیے ایک منصوبہ بنایا گیا تھا جس کو ایڈوانس میٹرنگ منصوبہ کہا گیا تھا. اس کو نظر انداز کر دیا گیا ہے, اور نظر انداز اس لیے کیا گیا ہے کیونکہ بجلی چوری روکنی ہی نہیں ہے, یہ تو پریورٹی نہیں ہے. آپ بجلی چوری روکیں گے تو وہ لوگ جو کہ اپنی جیبیں بھر رہے ہیں اس نام پر اس طرح کے منصوبے بٹ صاحب کون چلنے دیتا ہے؟ تو پھر یہ بنائے کیوں جاتے ہیں؟ وہ کاغذوں کا کچھ لوگوں کا پیٹ نہیں معذرت وہ فائلوں کا پیٹ تو بھرنا ہوتا ہے نا. دیکھیں کاغذ کو خریداری آئے گی, اس کے اندر سے بھی کوئی بچت پوچت ہوگی, وہ کسی کے پیٹ میں تو جانے ہیں نا. دیکھیں آپ بجلی چوری کو چھوڑیں, آپ پہلے اپنی جو بجلی کی تاریں وہ تو سیدھی کروائیں. آپ بجلی کی تاریں سیدھی کروائیں, آپ کو پتہ لگ جائے گا کہاں پہ کنڈے پڑے ہوئے ہیں. دیکھیں نا کنڈے ہر جگہ پہ پڑے ہوئے ہیں. سے پتہ کرانا یہ یہاں تک کام نہیں ہے, آپ کو ان لوگوں کی نشاندہی کرنی ہے جو اس میں ملوث ہیں. پتہ کرا کے کیا ہو جائے گا, پتہ تو چل جاتا ہے کہ ان علاقوں میں بجلی چوری ہو رہی ہے. جڑا علاقے دا ایس ٹی او جڑا ہوندا ہے نا, انہوں پتہ ہوندا ہے کیڑے گھر دے وچ کیڑی فیکٹری دے وچ کتھے کنڈی پئی ہوئی ہے, کتھوں بجلی چوری ہو رہی ہے اور کدی جیب دے وچ کنے قائد اعظم جا رہے ہیں. یہ ان سب کو پتہ ہوتا ہے, لیکن چونکہ ہمارا ایک سسٹم ہے, اس سسٹم کے تحت ہی ہم نے چلنا ہے. اور اس سسٹم کے تحت یہ صرف ایویں فائلاں دا ٹھڈ بھرن واسطے کام کیتا گیا. لیکن آپ جو ہے نا, میں پھر کہوں گا تسی گھبرانا نہیں, باقی سب خیر ہے. بجلی چوری ہوندی رہندی ہے, کوئی نویں گل نہیں ہے گی. ایسے واسطے تسی گھبرانا نہیں ہے گا. بجلی ہلے مزید مہنگی ہوئے گی, ہو سکتا ہے کہ چلو رہن دے. فائلوں تک یہ منصوبہ محدود ہے. مجھے صرف یہ بتا دیں, نہ تو آپ بجلی چوری روک سکے ہیں, آپ کو علاقے فنگر ٹپس پہ ہیں کون سے علاقوں میں بجلی چوری ہو رہی ہے. آپ نے اس کا حل کیا نکالا کہ وہاں پر آپ نے اوورآل جو بجلی چوری نہیں بھی کر رہے ہیں ان کی بھی آپ نے یا تو بجلی معطل کرنا شروع کر دی, وہاں پہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ زیادہ بڑھا دیا, یا آپ نے اوورآل علاقوں میں بل زیادہ بھیجنا شروع کر دیے. یہ حل نہیں ہے. اگر آپ نے ایک منصوبہ بنا ہی لیا, اس کے لیے آپ کو فنڈز بھی 15 کروڑ پہ مخ دیے, لیکن اس کے باوجود جو ہے آپ اس پر کام نہیں کر پا رہے ہیں, تو پھر اس پر
ना अहली किसकी है, कौन काम नहीं करना चाह रहा, फिर ये मंसूबे बनाने का मकसद क्या होता है, मुझे सिर्फ ये बता दें। देखिए, मंसूबे बनाए जाते हैं सिर्फ मंसूबों के लिए, ठीक है ना, उसके अलावा और कुछ नहीं होते। क्या आज तक किसी यानी कि किसी मेगा प्रोजेक्ट के ऊपर आपने इंप्लीमेंट होते देखा है? आपने फिरदौस अंडर पार्ट बनाया, मेगा प्रोजेक्ट इस हुकूमत का, बहुत बड़ा मेगा प्रोजेक्ट था, 3 महीने में मुकम्मल करना था, 6 महीने बाद मुकम्मल किया। चलें जी भट्ट साहब, हमारे पास वक्त बहुत कम है, तो ये मंसूबे सिर्फ और सिर्फ फाइलों तक ही महदूद रहते हैं, इसका फायदा कभी किसी ना तो आवाम को पहुंचा है, ना तो कभी इन पे इंप्लीमेंट होता नजर आया। थैंक यू सो मच भट्ट साहब। नाज़रीन, ब्रेक के बाद ज्वाइन करते हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, खुशनुमा रंगत, गोरी रंगत और खिलखिलाता चेहरा हर किसी का ख्वाब है। मर्द और ख़वातीन सभी लोग इस दौड़ में जो है वो आगे हमें नज़र आते हैं कि सभी लोग चाहते हैं कि वो खूबसूरत दिखें, उनका चेहरा खुशनुमा दिखे, किसी भी किस्म के दाग धब्बे ना हो, और ऑब्वियसली होना भी चाहिए, क्योंकि आपकी पर्सनैलिटी का सबसे अहम हिस्सा जो है वो आपका चेहरा ही होता है। तो आपका चेहरा जितना खुशनुमा नज़र आएगा, आप उतने ही खूबसूरत नज़र आएंगे। अब खुशनुमा चेहरा जो है वो आप किस तरह से रख सकते हैं, ये जो धूप है इसके असरात से आप किस तरह से अपने चेहरे को महफूज रख सकते हैं। ऑब्वियसली घरों से बाहर तो आपने निकलना ही निकलना है, और चेहरे पर आपके धूप के असरात भी आ जाते हैं, तो अपनी रंगत को आप कैसे निखार सकते हैं, आज के प्रोग्राम में हम आपको बताना चाह रहे हैं। तो कुछ प्रोडक्ट्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे जो कि आपकी गोरी रंगत, खुशनुमा चेहरा और जिसको आप कहते हैं ना खिलखिलाता हुआ चेहरा, 4 चांद लग जाते हैं, वो जो है वो आपको रिकमेंड किया जाएगा कि किस तरह से आप अपनी स्किन की केयर कर सकते हैं, कौन सी ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जो आपकी स्किन को देखते हुए, टेम्परेचर को देखते हुए, मौसमी सूरत हाल को देखते हुए बनाई गई है और आपकी रंगत को निखार सकती है। इस पर हम बात करने वाले हैं। स्टूडियो में हमारे साथ जो हमारी मेहमान मौजूद है, तारुफ में आपके साथ कराना चाहूँगी जी। एनी ताहिरा साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है, और एनी ताहिरा के बारे में मैं आपको बताती चलूँ जी, ब्रांड एम्बेसडर हैं जी निज़वा ब्यूटी क्रीम की, और साथ ही साथ मॉडल भी हैं। अपनी मेहमान को खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम एनी। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है आपके? मैं बिल्कुल फिट फाट। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। निज़वा ब्यूटी क्रीम के बारे में बहुत चीज़ें हमने सुनी हैं, और आपकी माशाल्लाह से प्रोडक्ट्स भी इतनी ज़्यादा हैं। खूबसूरत दिखना हर किसी को पसंद है, हर कोई चाहता है कि जल्द भी खुशनुमा हो, दाग धब्बे भी ना हो, रंग भी गोरा हो। पहले सिर्फ ख़वातीन को शौक़ होता था, अब तो मर्द हजरात को भी शौक़ है, और निज़वा ब्यूटी क्रीम ये काम बहुत अच्छे तरीके से कर रही है। बिल्कुल, और हम लोगों ने इस चीज़ का बड़ा ख्याल रखा है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आप समझते हैं कि ये सिर्फ लेडीज़ के लिए है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि हम लोग एशियंस हैं, हमारी जो स्किन है ना वो सिर्फ और सिर्फ एक जैसी है। कुछ लोग आपको नज़र आते हैं जो बहुत ही गोरे चिट्टे हैं, लेकिन वो ज़्यादातर ऐसे कुछ भी कम्युनिटी में है नहीं है। निज़वा इंटरनेशनल ने इन सारी चीज़ों को देखते हुए रिसर्च किया, और रिसर्च के बाद, क्योंकि मार्केट में इस वक्त बहुत सारे प्रोडक्ट ऑलरेडी हैं, और इन सारी चीज़ों को देखते हुए हम लोगों ने, जब निज़वा इंटरनेशनल पे रिसर्च हुई और उस पर बात टीमें बैठी और देखा गया कि हमारे पाकिस्तान में, क्योंकि हम लोग प्रेफर करते हैं कि जी इंटरनेशनली बाहर से इंपोर्ट की जाए, वो ही हमारे लिए सूटेबल है, लेकिन ये नहीं ख्याल किया जाता कि वो हमारी स्किन के लिए नहीं अच्छी है, क्योंकि वहाँ की स्किन और है, हमारे वेदर और है, हमारी स्किन और है। तो हम लोगों ने निज़वा इंटरनेशनल ने इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये सारी प्रोडक्ट बनाई है, जिसमें सबसे पहले हमारे पास ब्यूटी क्रीम है। इस ब्यूटी क्रीम के साथ आप देखेंगे कि अगर आप दिन को कोई भी और ब्रांड की क्रीम लगाते हैं या बाहर धूप में जाते हैं, तो थोड़ी देर के बाद आपको गर्मी लगने लग जाती है, क्योंकि पता नहीं उसमें क्या ऐसी चीज़ होती है। लेकिन निज़वा इंटरनेशनल क्योंकि ऑर्गेनिक है सारा, इसमें आप जब धूप में निकलेंगे, क्योंकि डेफिनेट हमारे पाकिस्तान में तो हर तरह के मौसम है, तो इसलिए हर मौसम के हिसाब से आप जब भी इसको अप्लाई करेंगे, धूप में जाएं, गर्मी, अच्छा जी, सर्दी अभी में हम जाएं। स्पेसिफिकली बात कर लेते हैं एनी ब्यूटी क्रीम के हवाले से। मार्केट में बहुत सारी क्रीम्स अवेलेबल हैं। निज़वा इंटरनेशनल इन मार्केट में मौजूद क्रीमों से किस तरह से चेंज है और किस तरह से इसको डिज़ाइन किया गया है, इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट इस्तेमाल हुए हैं। अभी हमारे यहाँ शदीद गर्मी आने वाली है, और फिर जो आगे मौसम आपको पता है मानसून वाला आता है, उसमें तो चिपचिपाहट सी होना शुरू हो जाती है। स्किन आपकी जो है हर टाइम आपको इशू ये रहता है, इश्यूज रहते हैं, क्योंकि आपने धूप में डेफिनेट जाना है। जैसे आप कैमरे के सामने बैठे हैं, ये भी आपके लिए बहुत बड़ा एक लाइट सा आपके फेस के ऊपर डैमेज कर रही है, तो आप इसके अगर ब्यूटी क्रीम को अगर आप यूज करते हैं, उसके बाद अपना मेकअप अप्लाई करते हैं, तो ये आपकी स्किन को डैमेज होने से बचाएगा, क्योंकि आपकी स्किन के ऊपर एक लेयर आ जाएगी। ठीक है। कुछ चीजें ऐसी होती हैं, जैसे आप धूप में जाते हैं तो आपको
پسینہ آنا شروع ہو جاتا ہے کیونکہ وہ چیز جو ہے آپ کو ہائیڈریٹ کر دیتی ہے. آپ جیسے ہی آپ نزوا انٹرنیشنل کی بیوٹی کریم یوز کرتے ہیں اور دھوپ میں بھی جاتے ہیں, میک اپ بھی اپلائی کرتے ہیں, تو وہ آپ کو پسینہ نہیں آئے گا, اسکن فریش رہے گی اور آپ کو یہ نہیں لگے گا کہ بھاری پن سا آپ کے فیس پہ آ گیا. اب لوگوں کے مسائل کیا ہیں جی؟ رنگ گورا تو ہر کوئی چاہتا ہے. اب گورا رنگت اگر کوئی چاہتا ہے تو وہ اس کریم کا استعمال کر سکتا ہے. ہمارے یہاں بہت سارے لوگوں کو مسائل بھی اسکن کے بہت زیادہ رہتے ہیں, چھائیاں ہیں, داغ دھبے ہیں, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ پمپلز ہیں. آپ مجھے بتائیے گا یہ بیوٹی کریم وہ لوگ بھی استعمال بالکل کر سکتے ہیں. یہ اس میں اسپیسیفک چیزیں اسی لیے ڈالی گئی ہیں کہ آپ کے یہ چھائیاں, کیونکہ ڈبل ٹون ہو جانا, اور آپ جب رات کو ایک نیند بھی پوری نہیں ہوتی ہے, پھر ڈاکٹر کہتے ہیں کہ ہمیشہ فیس فریش کر کے سوئیں. ہم لوگ یہ نہیں کہتے کہ آپ رات کو اپلائی کریں جی, نائٹ کریم لگا لیں اور اپنے فیس کے اوپر اتنا ہیوی پن کر لیں کہ آپ ساری رات وہ ویسے ہی مسام کھلتے ہیں, بند ہوتے رہتے ہیں, تو وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے بڑا بینیفٹ ہے. لیکن ایسا نہیں ہے. آپ رات کو اپنے فیس کو بالکل فریش کر کے سوئیں, کلین کر کے سوئیں, اور صبح اٹھتے ہی آپ نزوا انٹرنیشنل کی بیوٹی کریم یوز کریں. اچھا مجھے بتائیے گا, کچھ لوگوں کو ڈارک سرکل کے مسائل ہوتے ہیں, تو آپ سب لوگوں کو آپ ریکمینڈ کر سکتے ہیں کہ بالکل کر سکتے ہیں. یہ آپ کے ڈارک سرکل ہو گئے, چھائیاں ہو گئیں, ڈبل ٹون ہو گئی, اور پھر آپ کو سن پروٹیکٹ بھی کرے گا. اچھا نارملی کریمز کے بارے میں ہم نے یہ سنا ہے کہ آپ نے رات کو اپلائی کر کے سونی ہے, یہ آپ کہہ رہی ہیں کہ دن کے ٹائم آپ نے لگانی ہے؟ نہیں, رات کو آپ کر دیکھیں, ڈاکٹر بھی کرنے کو کوئی پرابلم نہیں ہے, لیکن ڈاکٹر ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ آپ رات کو اپنا فیس کلین کر کے واش کر کے سوئیں, تاکہ آپ کے سارا دن کی جو گرد و غبار ہے, جو بھی بھاری پن ہے, وہ آپ کا صاف ہونا چاہیے, اسکن فریش ہو جائے, اسکن صاف ہونی چاہیے. تو بعض نائٹ کریم جو ہوتی ہیں وہ کہتے ہیں کہ رات کو افیکٹ کرتی ہیں, ایسا کچھ نہیں, وہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہوتا. اس کا بہترین استعمال کیا ہے؟ آپ میک اپ اپلائی کرنے سے پہلے کر رہے ہیں یا آپ صبح اٹھ کے کریں؟ آپ دھوپ میں جا رہے ہیں, ضروری نہیں کہ آپ میک اپ کرنے والے لوگ ہیں, آپ میک اپ کریں گے تو ہی ٹھیک رہے گا. آپ جو ورکنگ ویسے وومنز ہیں, جینٹس ہیں جو باہر نکل رہے ہیں, وہ ویسے بھی سن سے پروٹیکٹ کر سکتے ہیں. جو گھر کی خواتین ہیں, گھر میں کام کر رہی ہیں, چولہے کے آگے ہیں, وہ بھی اس کو یوز کر کے چولہے کے آگے کام کریں, ہیٹ اپ سے بھی آپ کو بچائے گا. اس میں ایسا کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو آپ کی اسکن کو ڈیمیج کرے گی. اچھا اینی یہ بتائیے گا, آپ نے دن میں کتنی دفعہ اس کا استعمال کرنا ہے؟ اب ہمارے ہاں لوگ جو ہے نا وہ بہت زیادہ بے صبرے سے ہوتے ہیں کہ ہم نے اگر ایک پروڈکٹ استعمال کرنا شروع کی ہے تو اس کے ریزلٹس بھی فوری آ جانے چاہیے نا, تو کس طرح آپ نے کتنا دن میں اس کا استعمال کرنا ہے, کتنی کوانٹٹی اپلائی کرنی ہے؟ دیکھیں لیئرز ہلکی سی آپ نے یوز کرنی ہوتی ہے, کیونکہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک ہی دفعہ پوری اگر باکس بھی لگا لیں گے نا تو رزلٹ نہیں آ جانا. رزلٹ اس نے وہی دینا ہے جو آپ کو 3 دن 4 دن 7 دن, کیونکہ آپ کی اسکن کو اچھا یہ دنوں میں اس کا رزلٹ آ جاتا ہے؟ دنوں میں رزلٹ آئے گا, لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ میں نے بتایا نا کہ یہ اس میں آپ کو کوئی ڈیمیج نہیں کرے گا. اگر آپ کو لگتا ہے نا کہ آپ کی اسکن کو اگر یہ ہماری پروڈکٹ جو ہے اچھا افیکٹ نہیں دے رہی تو نقصان بھی نہیں دے رہی, کیونکہ اس میں کوئی ایسی ہم نے چیز استعمال ہی نہیں کی, ٹوٹل آرگینک ہے. اچھا جی آرگینک ہے, یہ مرد اور خواتین دونوں استعمال کر سکتے ہیں, بچیاں بھی کر سکتی ہیں, یہ نہیں ہے کہ خالی لیڈیز کر سکتے ہیں, یہ بچیوں کے لیے بھی ہے. صحیح جی. تو جو لوگ اپنی رنگت اچھی چاہتے ہیں, اسکن کا نکھار چاہتے ہیں, فریش اسکن چاہتے ہیں, وہ اس کریم کا استعمال کر سکتے ہیں. آپ نے دن میں 2 دفعہ اس کا استعمال کرنا ہے. کس طرح سے استعمال کرنا ہے, کتنی کوانٹٹی لگانی ہے, نارملی جس طرح ہم کریم کا استعمال کرتے ہیں آپ نے اس طرح سے اس کا استعمال کرنا ہے. اب دیگر پروڈکٹس بھی ہیں, آپ نے اپنے اسکن کی کیئر کے لیے کریم تو آپ یوز کر ہی رہے ہیں, اور اسکن آپ کو اپنی جو ہے اس کا خیال رکھنا ہے, کیونکہ اگر آپ نزوا کی بیوٹی کریم یوز کر رہے ہیں تو باقی پروڈکٹس کریں گے تو آپ کو بیوٹی کریم کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس نزوا کا جو فیس واش بھی ہے جس میں ہم نے 24 کیرٹ یوز کیا ہے. اچھا, اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اگر ہم نے کہا ہے کہ اس میں 24 کیرٹ کا یوز ہے تو کنفرم ہے, آپ کہیں سے بھی لیبارٹری سے ہمارا چیک اپ ہے تو ہم جو آپ کو بتا رہے ہیں وہی چیز اس کے اندر ہم نے استعمال کی ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس یہ ایک آپ ڈبل باٹل دیکھ رہے ہیں, اس میں ہے BB-DD کریم. BB کا مطلب ہے کہ آپ فیس کے اوپر لگاتے ہیں, جیسے آپ 2 منٹس آپ کو میک اپ والی لک, آپ صرف اور صرف اس کو اپلائی کریں, آپ کو بیس والی لک دے دے, بیس والی لک دے گی. لیکن آپ تھوڑی دیر کے بعد دیکھتے ہیں بہت ساری پروڈکٹس ہیں جو وہ آپ کو لائنیں دینی شروع کر دیتی ہیں, آپ کا فیس کہیں سے پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے کہ یہاں پہ آپ کی بیس اترنی شروع ہو گئی. لیکن یہ 2 منٹس والی لک جو آپ کو دے گا, پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ کے پاس ہے DD, یہ ایک ہی باٹل کے اندر ہے جو آپ کے فیس اور ہینڈ دونوں کو 1 ٹون کرے گا. ٹھیک ہے, کیونکہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ فیس کے اوپر تو اپلائی کر لیا. مجھے انٹرسٹنگ پروڈکٹس لگ رہی ہیں. میں بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ہم بات کر رہے ہیں نزوا انٹرنیشنل جو ہے وہ کس طرح سے زبردست پروڈکٹ ہے, اور نزوا انٹرنیشنل کے پاس کون کون سی ایسی پروڈکٹس ہیں جو کہ حیران کن نتائج آپ کی سکن کے لیے, بالوں کے لیے لے کر آئی ہیں. تو ہم نے بیوٹی کریم کے والے سے تو بات کر لی, BB کریم بھی ہے, فیس واش بھی ہے,
تو ان کا استعمال کس طرح سے آپ کر سکتے ہیں؟ ہماری مہمان اینی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی اینی کہیے گا. جی میں بتا چکی ہوں کہ ابھی بیبی ڈیڈی کے بارے میں میں نے آپ کو بڑا ایکسپلین کیا ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس 7 آئل ہیں جو آپ آج کل بڑی پرابلمز دیکھ رہے ہیں، کیونکہ بال مرد ہو یا عورت کا مسئلہ ہے. ہے. او مائی گاڈ، جو مرد بھی اگر ہم مجھے مل رہے ہیں نا تو وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہمارے بال جو ہے صرف کام کی نہیں ہے تو وہ بس بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں. تو اس کے لیے ہمارے پاس 7 قسم کے ہیں ہمارے پاس، جس میں مسٹرڈ آئل ہے، ہنی ہے، آلمنٹ ہے، اور آپ کو بہت مطلب 7 ویریئنٹ میں ہے. 7 ویریئنٹ میں وہ پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کے اسکن کے حساب سے آپ کے بالوں کی ٹائپ کے ساتھ کون سا میچ کرتا ہے. اگر ڈینڈرف کا ایشو ہے، بال گر رہے ہیں تو اس کے لیے علیحدہ سے آئل موجود ہے. اگر آپ کے بال آپ گھنے کرنا چاہ رہی ہیں تو اس کے لیے علیحدہ سے آئل. گھنے تو تبھی ہوں گے جب آپ کے بال گرنا بند ہوں گے. آپ کے بال مضبوط ہوں گے تبھی ہی آپ کے بال لمبے ہوں گے. اگر آپ یہ سوچیں کہ بال لمبے ہونے شروع ہو جائیں تو وہ کیسے ہو جائیں گے جب مضبوط ہی نہیں ہوں گے. تو اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ایک آپ کو کام نظر آ رہی ہے، جیسے ہی آپ بوٹل کھولیں، کیونکہ سب سے بڑا ہمارا ایشو ہوتا ہے کہ ہم جو ہیں ہاتھوں سے اپلائی کرتے ہیں اور بہت مشکل ہو جاتی ہے، اور ویسے بھی ہاتھ بھی گندے اور وہ آپ کی جڑوں تک جاتا بھی نہیں ہے. اور خود سے تو آپ کے لیے پاسبل ہی نہیں ہوتا نا، جاتا بھی نہیں ہے. آپ کے جب تک بالوں کی جڑوں تک آئل نہیں جائے گا نا تب تک آپ سمجھ لیجئے کہ آپ کو اوپری سطح پہ لگانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. روٹس تک جانا چاہیے. تو اس کے لیے ہم نے ایک کام دی ہے جو اسپیشلی ابھی نزوا انٹرنیشنل نے ہی بنائی ہے. اس کے علاوہ پاکستان میں ابھی کسی نے بھی نہیں اویل نہیں ہے. آپ اس کو جسٹ کھولے اور اپنے اپلائی کرنا شروع کرنا ہے، اور آپ کے جسٹ لائک جیسے آپ کام کرتے ہیں. اور لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ کو یہ رزلٹ اچھا مل رہا ہے تو ڈیفینیٹ آپ ہمیں کہیں گے کہ واقعی آپ لوگوں نے کوئی ایسی پروڈکٹ لے کے مارکیٹ میں آئے ہیں. کیونکہ جس کسی نے بھی استعمال کیا نا، جو لوگ سمجھ رہے تھے کہ اب ہمارے بال تو اتنے گر رہے ہیں کہ اب ہم گنجے ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاکستانیوں کے زیادہ تر لوگوں کی سوچ یہی ہوتی ہے. خواتین جو ہیں وہ تو ہیئر ڈائی بھی یوز کرتی ہیں، بالکل اسٹریٹنر بلو ڈرائی ہم لوگوں کا ہر روز کا استعمال ہوتا ہے. تو وہ لوگ جو کہ اپنے بالوں پہ اتنے ایکسپیریمنٹ ہماری طرح ہر روز کر رہے ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی آئل بالکل آئل بھی ہے، اور اس کے ساتھ آپ کے یہاں پہ ہمارے پاس سیرم بھی ہے. جیسے آپ ورکنگ ہیں، آپ نے ڈیلی اسٹریٹنر بھی کرنا ہے، آپ کے بال بھی گر رہے ہیں، آپ میں ڈینڈرف بھی ہے، آپ آئل یوز کریں. اس کے بعد جب آپ نے نزوا انٹرنیشنل کا ہی شیمپو ہے، آپ اس کو یوز کریں، بال اس سے آپ دھوئیں. اس کے بعد سیرم لیں. سیرم سے آپ کے بال جو 2 منہیں ہو رہے ہیں یا آپ اسٹریٹنر کرنے سے ہیٹ اپ جا رہے ہیں، وہ آپ کو نہیں جائے گی. آپ کو سن سے بھی پروٹیکٹ کرے گا اور ہیٹ سے بھی کرے گا. دونوں ہی ہیٹ ہیں، لیکن وہ تو اتنی زیادہ ہیوی ہیٹ. بہت سارے لوگوں کا ایشو رہتا ہے ڈینڈرف اور ہیئر فالنگ. ہیئر فالنگ تو بہت زیادہ ہے کہ آپ دیکھیں ابھی جتنے بھی ہمارے اسٹوڈیو میں لوگ کھڑے ہیں نا، یہ آپ یہی یوز کرنا شروع کر دیں گے نا، ود ان ویکس آپ کو کہیں گے کہ بھئی بال گرنے بند ہو گئے. جب بال گرنا بند ہوں گے، ڈینڈرف ختم ہوگی، تو ڈیفینیٹ مضبوط ہوں گے، بال گھنے ہوں گے، لمبے ہوں گے. یعنی شیمپو ہے، آئل ہے، اور اس کے بعد اگر وہ لوگ سیرم بھی ہے، سیرم وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں ہماری طرح، جنہوں نے بالوں میں ڈائی کرنا ہے یا پھر اسٹریٹنر یا بلو ڈرائی کا استعمال کرنا ہے، وہ اپنے بالوں میں سیرم کا استعمال بھی کر سکتے ہیں. مجھے سوپ بھی نظر آ رہے ہیں ان کے بارے میں. بالکل سوپ بھی آپ دیکھ رہے ہیں 4 طرح کے آپ کے سامنے ہم نے ڈسپلے کیے ہوئے ہیں، جس میں ایووکیڈا ہے، یہ ہنی اور ملک کے ساتھ ہے، یہ آپ کو تیسرے والا نظر آ رہا ہے، پھر چوتھا ہمارے پاس چارکول نظر آ رہا ہے. چارکول جو ہے ہمیشہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ مختلف پروڈکٹ میں ہوتا ہے، لیکن سوپ میں کبھی آپ کو یہاں پہ نہیں ہوتا. ہم نے چارکول جو ہے سوپ میں بھی بنایا ہے اور فیس واش میں بھی بنایا ہے. آپ کو یہ دونوں چیزیں جو ہیں ہماری، میں آپ کو اتنا ہم کہہ سکتے ہیں کہ منی بیک گارنٹی کے ساتھ جو والی ایک دعویٰ ہوتا ہے نا، وہ ہم کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کو چیز کوئی سوٹ نہیں کرتی کسی وجہ سے، تو ایک تو پہلی بات ہے کہ اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، اور خدا نخواستہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ نہیں میرے لیے یہ سوٹیبل نہیں، تو ہم آپ کو منی بیک گارنٹی بھی دے رہے ہیں. گڈ، یہ تو بہت اچھی چیز ہے کہ بے شک، کیونکہ لوگ اتنی، میں نے لیڈیز کو دیکھا ہے جو اتنی پروڈکٹس لیتی ہیں، جیسے ہم بھی لیتے ہیں. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ملک سے باہر جا رہے ہیں تو سب سے پہلے کوئی ایسی پروڈکٹ دیکھیں جو ہمارے لیے بڑی اچھی ہو، لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ چیز جو ہے وہاں کے ویدر کے لیے بنی ہے، ہمارے پاکستانی ویدر کے لیے نہیں بنی، ہماری سکن کے لیے نہیں بنی ہوتی. تو نزوا انٹرنیشنل نے ان ساری چیزوں کا خیال کیا ہے کہ ہمارے پاکستانی ویدر کے حساب سے. سوپ بھی بہت زبردست ہے، ان کا بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. ہنی اور ملک سوپ ہے، اس کے ساتھ چارکول ہے، اس میں بھی ویرائٹی موجود ہے. ابھی کچھ باکسز مجھے نظر آ رہے ہیں جس پہ نزوا ہربل ماسک ایک پر لکھا ہے، اور باقی چیزوں کے بارے میں بھی آپ مجھے بتا دیں. آپ کو ایک گلاب کے پھول بنے نظر آ رہے ہیں. آپ سمجھ لیں کہ آپ کے پاس جب آپ ٹریولنگ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کے پاس ایک
पूरा बैग फुल करने की जगह नहीं होती। हाँ, आप जितनी मर्जी चीजें ये इकट्ठी कर लें, साशे में कुछ ना कुछ हमारे रह हमारे जाता है। प्रोडक्ट्स हैं जो आप इंस्टेंट कहीं भी जाके ब्लीच कर सकते हैं। HRC है, इसमें आपके पास फेशियल की वैरायटी है जो आप कहीं भी कैरी कर सकते हैं और आप विद इन काफी मिनट्स वाइड रेंज जो है वो निस्बा इंटरनेशनल 26 इस वक्त हमारी जो मार्केट में अवेल है वो 26 रेंज में मौजूद है और इंशाल्लाह 6 ना बहुत कमिंग सून में है। इंशाल्लाह वो 6 प्रोडक्ट और लॉन्च हम कर रहे हैं। सही। अच्छा जी, इनमें मुझे बता दीजिएगा जैसे कि मास्क है, ये मास्क आपने कब और कैसे इसका इस्तेमाल करना है? मास्क डेफिनेट जैसे आप जाते हैं पार्लर में जाते हैं ये ब्लीच भी है, इसमें HRC भी है, इसमें आपके पास फेशियल का सामान भी है, ये आपके पास साशे की शक्ल भी है। आप इसको फैमिली पैक के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं कि आपने पूरी फैमिली इसकी इकट्ठी की, आप कहीं भी कैरी कर सकते हैं। और अगर आप नए कंज्यूमर हैं और आप समझ रहे हैं कि भाई हम बड़ी बॉटल्स क्यों लें, हम क्यों एक्सपेरिमेंट बड़ी बोतल पे करें, और हम उसके लिए भी ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आप छोटी से ट्राई करें। ये साशे की फॉर्म में लेकर यूज़ करके देख सकते हैं कि आपकी स्किन पर इसके रिजल्ट्स किस तरह के आ रहे हैं और उसके बाद जो है आप इसको निस्बा इंटरनेशनल को मजीद जो है वो आगे कंटिन्यू और ये हम बड़े दावे के साथ कह सकते हैं जब आपने ये हमारी प्रोडक्ट यूज़ करनी शुरू कर दी ना तो आप फिर सिर्फ यही कहेंगे कि अब से निस्बा, हाँ, कि अब आपने यही इस्तेमाल करनी है और ये दावा किया जा रहा है। अच्छा, मार्केट में जिन लोगों ने अब ये निस्बा ब्यूटी क्रीम खरीदनी है या प्रोडक्ट्स खरीदनी है, इजीली अवेलेबल है? अवेलेबल पूरे पाकिस्तान में हमने लॉन्चिंग कर दी है। पाकिस्तान का कोई भी ऐसा बड़ा छोटा शहर नहीं है जहाँ पे आपको हमारी प्रोडक्ट नहीं मिलती। और अगर खुदा न खासा कि छोटा शहर रह गया और आपको हमारी प्रोडक्ट मिल रही तो आप हमारे पेज पे जा सकते हैं, निस्बा इंटरनेशनल ऑफिशियल के पेज पे आपको ऑनलाइन भी हर चीज़ आपको मिल जाएगी। ये तो मुश्किल ही आसान हो गई। सेकेंडली मुझे आपसे ये भी पूछना है कि प्रोडक्ट्स ब्यूटी खास तौर पर प्रोडक्ट्स जो होती है लोग कहते हैं बड़ी महंगी होती हैं, तो ये क्या अफोर्डेबल है? मार्केट में आप इस चीज़ का अंदाज़ा कर सकते हैं कि आप ये छोटी सी एक क्रीम की डब्बी है, उसके साथ सीरम नज़र आ रहा है। अगर मार्केट में आप जाते हैं ना तो ये सीरम जो आपको अलग से परचेज करना पड़ता है। निस्बा इंटरनेशनल ने इसी बॉक्स के अंदर ये सीरम भी फ्री दिया है, जबकि बाकी जगह पे आपको क्वांटिटी मिलती है mg जो होता है वो 18, हमारी 25 है और प्राइस उनकी बहुत हैवी है, हमारी बहुत लो है। चलें जी, ये तो मुश्किल ही आसान होगी। आपको कम कीमत पर मेयारी चीज़ें मिल रही हैं निस्बा इंटरनेशनल। अगर आप खरीदेंगे कीमत भी कम होगी, प्रोडक्ट्स भी बहुत अच्छी होंगी और फिर निस्बा इंटरनेशनल की जानिब से दावा ये किया जा रहा है कि अगर आप एक दफ़ा इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे तो आप कहेंगे जी इसके अलावा अब हमने और कोई प्रोडक्ट इस्तेमाल नहीं करनी। मैसेज क्या होगा? मैसेज क्या होगा आपका? मैसेज ये होगा कि आप ज़रूर इसको इस्तेमाल करें, और क्योंकि देखें आप एक चीज़ जब यूज़ करेंगे आपको तभी पता चलेगा कि ये वाकई ही आपके लिए ही बनी है और इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आप समझते हैं कि लिए आपके लिए स्किन को डैमेज करेगी। ये टोटल ऑर्गेनिक है, आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है और मनी बैक गारंटी के साथ जब आप यूज़ करेंगे और सिर्फ यही कहेंगे अब से निस्बा। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। तो नाज़रीन, स्किन केयर के हवाले से आज आपको बताया कि किस तरह आप अपनी स्किन की हिफाजत कौन कौन सी प्रोडक्ट के ज़रिए कर सकते हैं। फिलहाल एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। स्टे विद अस। जो है कभी आपको महंगे भी पड़ जाते हैं, लेकिन सूरत हाल को देखते हुए खुद बीच में जाके किसी की ज़िंदगी को महफूज बनाना चोरी डकैती की वारदातों में आम शहरी का, क्योंकि नॉर्मली हमने ये देखा है कि खुदा ना खास्ता कहीं वारदात हो रही हो, लोग पास से गुजर जाते हैं कि जी उनका कोई लेना देना नहीं है, कहीं पे कोई फायर ना कर दे, उनकी अपनी ज़िंदगी के लिए खतरा ना बन जाए। लेकिन इन तमाम खतरात को, इन तमाम सोचों को पसे पुष्ट डालते हुए बुजुर्ग शहरी ने वो कर दिखाया जो हमारे पुलिस कि बहुत नौजवान जो हैं वो नहीं कर दिखाते हैं। आपको जगह जगह डॉल्फिन के एहलकार नज़र आते हैं, वो नहीं कर दिखाते हैं। तो महबूब बूटी का इलाका है जहाँ पर ये वाक़या हुआ था। 60 साला मेहराब खान जो हैं उन्होंने माशाल्लाह से बहादुरी की मिसाल कायम की है। तो मेहराब खान साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, अपने मेहमान को खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा, ये आपने बहादुरी का जो मुजाहिरा किया है ये किस तरह से कर दिया? आपके माइंड में सोचें आती हैं कि खुदा ना खास्ता चोरी डकैती हो रही है, कोई फायर ना मार दे, कोई खतरा आपकी जान को ना हो जाए, कैसे आपने इतना बड़ा दिल दिखा दिया? ये मैं जरा हर एक बंदे का एक शौक होता है ना। मेरे खबर सुनने का बहुत शौक है। अच्छा। मैं खबर सुनता हूँ, बाकी टीवी की बाकी बातें नहीं सुनता हूँ, खबर सुनता हूँ।
हाँ, यानी आप ड्रामा वगैरह नहीं देखते, खबरें कोई चीज नहीं, मैं खबर ही सुनता हूँ। सही, खबर सुनता था, ज़हन तवज्जो और दिमाग मेरा और पास ही चला गया उस टाइम, मतलब ज़हन में ये बंदे आया, एक इधर खड़ा हो गया, एक इधर खड़ा हो गया, दोनों। अच्छा, ये दिन के टाइम आए? दिन या 1:30 कुछ बजे। बताइएगा, बाजार किस तरह का, इलाका किस तरह का, गुंजान आबाद है, आसपास दुकानें खुली हैं? जो है लोग जा रहे थे, साथ ही दुकान और भी थे, आगे भी जो लोग रश भी उसमें में, शालामार रोड भी जाते हैं, सुकनेर से जो जाता है सीधा बन रोड की तरफ। अच्छा, तो फिर वो जब ये आया तो इसने जब पिस्तौल पकड़ा और मेरे को जो है उसने खींच के जो है, मैंने ऐसा देखा तो दोनों बिल्कुल करीब आ गया, इस तरह दूर भी नहीं था, करीब आ गया। एक इधर तक खड़ा, पिस्तौल वाला इधर खड़ा था और सज पास और ये उल्टा पास और ये दूसरा सीधा इधर आया। जब इसने ये पिस्तौल ये किया, मैंने एकदम जो है ना पिस्तौल थोड़ा इस तरह करके। आपको बिल्कुल डर नहीं लगा? नहीं, जो है मैं उस वक्त अल्लाह पाक ने पता नहीं क्या हिसाब किताब मुझे मेरे दिल में जो है, लेकिन वैसे मैं ये सोच भी था जो जब इसने मैंने वो गिरवान पकड़ने की कोशिश की, दोनों को पकड़ की कोशिश की, उसने मेरा लात उधर मारा इसको हाथ जो है, और इसी दौरान शायद आपका हाथ भी, ये हाथ भी जो है थोड़ा सा वो ये भी सोजिश पड़ गए, ये उसने जब मारा मेरे दोबारा जो है मैं। अच्छा, हम ये ना सीसीटीवी फुटेज भी अपने नाजरीन को दिखा रहे हैं, अब आसपास लोग हैं, कोई भी आपकी मदद के लिए नहीं पहुंचा? उस वक्त बंदे मेरे अपने लड़के जो है, मैंने उसको बोला भाई नमाज का टाइम है, तुझे नमाज के लिए चले जाओ। अच्छा, 1:30 बजे का टाइम था, वो सारे जो नमाज के लिए चले गया, कोई रोटी खाने के लिए गया। अच्छा, उस वक्त जो है ना जब मैंने ये वारदात मेरे बंदे मेरे पास आया और मैंने पकड़ने की कोशिश किया और गिरवान को दोनों को गिरवान को जो पकड़ने की कोशिश किया, उसने जो एकदम जो है दौड़ लगा दी, निकलने की कोशिश किया। हाँ, उसका मोटरसाइकिल भी बाहर खड़ा था, जब मैंने फिर उसको कोशिश की, मेरे ये लत जरा पहले स्किडन हुए है, ये लत भी मेरा मैं इसे भाग नहीं सकता था मैं। अच्छा, जब मैंने उधर उसको पकड़ने की कोशिश किया, फिर मैंने आवाज मारा, भाई चोर है पकड़ लो, चोर है पकड़ लो। बंदा नजदीक नहीं आ रहा था। फिर वो हम देख रहे हैं ना कि कोई वहां पे मौजूद नहीं था, आपके अलावा कोई आगे नहीं हुआ? कोई आगे नहीं आया। फिर मेरे लड़के आ गया दोनों, मैंने बोला भैया इस हिसाब किताब है, और ये मोटरसाइकिल खड़ा है, मोटरसाइकिल उसकी स्टार्ट करके। अच्छा, उसने जो है वो अपनी मोटरसाइकिल वहीं छोड़ के चले गए? वही छोड़ के चले गए, मोटरसाइकिल छोड़ के चल गए। मोटरसाइकिल का मुंह भी इस तरह शालामार की तरफ था और ये इधर लिंग रोड की तरफ भाग गया, मतलब मोटरसाइकिल मोड़ने का उसको जो है ना वो नहीं था ना, टाइम नहीं था उसके पास, तो उसने बोला हम तो पकड़ा जाएगा। इस वजह से जो है मोटरसाइकिल उसने छोड़ दिया और वो खुद जो है ना भागने का कोशिश की। आगे जब गया, फिर मैं मोटरसाइकिल जो है वो जब लिंग रोड तक पहुंचने वाले थे तो उसने पैरंग किया, उधर पैरंग किया। फिर वो मोटरसाइकिल में वो लड़के जो है, जब वो दीवार पैरंग किए तो वो दीवार टप के जो है परले पासे हो गया, वो क्या नाम है लिंग रोड की तरफ। ठीक है। हाँ, फिर वो वापस आया, मोटरसाइकिल देखे तो मोटरसाइकिल में चाबी भी मौजूद, मोटरसाइकिल का जो है पिछले नंबर वाला जो है उसको खत्म किया था, पिछले नंबर मोटरसाइकिल का, और आगे नंबर उसको उल्टा किया था इस तरह। अच्छा। हाँ, वो वारदातें जो की जाती हैं। अच्छा, मुझे ये बताएगा मेहराब खान साहब के दुकान किस चीज की थी? क्या वो दुकान पे वारदात करने आए थे? उनका प्लान क्या था जो जिसको आपने नाकाम बनाया? वो मेरे ख्याल में से कुछ पैसे लेने आए थे या कोई जो पैसे का चक्कर में थे, वो तो उसको क्या जो है, मेरा तो किसी के साथ दुश्मनी नहीं है, समझ में आ गया, लेकिन वो पैसे का चक्कर में थे या कोई जो है उसने जब मैंने पकड़ने की कोशिश किया वो इसलिए उसने आपको डर नहीं लगा कि आपकी कोई अपनी दुश्मनी ना बन जाए, बाद में ये लोग आपको तंग ना करें? को आप इसी इलाके के रिहायशी हैं? मैं उस इलाके का रिहायशी। अच्छा। हाँ, और ये मेरा बचपन से जो है ना ये दिल जो है मेरा वो इस काम का जो है घबराहट मुझे नहीं होता है। सही। समझ में आ गया जो इस तरह मैं कहता हूँ जो। अच्छा, इलाके में बताइएगा, वारदातें होती रहती हैं, इन लड़कों की पहचान हो सकी है? पुलिस ने आपसे राब्ता किया है? पुलिस वाले के तो जब मोटरसाइकिल मैंने पुलिस वाले को वहाँ पाई पे टेलीफोन किया, पुलिस वाले को जो है जो पुलिस मोटरसाइकिल में जो दूसरा कपड़े में है, तोड़ पन वाला कहता है उसको क्या कहता है, वो पुलिस वाले भी थे और क्या नाम है 4 बंदे और एक गाड़ी पुलिस आया था। अच्छा, वो पुलिस जब आया था उन्होंने वो अपना जो है लिख के और जो भाई रंग कैसा था, कपड़े कैसा था, प्लाना कैसा था, ये कि मोटरसाइकिल आपसे बयान लिया हमसे। हाँ, हमने उसको बोले भाई ये ऐसा था। उसने मोटरसाइकिल लेके गया, मोटरसाइकिल भी उसने 2 घंटे के बाद उसने फिर पुनः आया, जो मोटरसाइकिल चोर जब गया था उधर 2 घंटे के बाद पुनः आया गाड़ी वाले को, जो भाई वो मोटरसाइकिल हमारा चोरी हुआ है।
जो मोटरसाइकिल जिसका मोटरसाइकिल था, वो मेरे के बाद 2 घंटे के ठीक बाद। है, चोरों का कुछ पता चल सके या नहीं? अभी तक उसने कार्रवाई नहीं की। वो तो चोरों को तो मोटरसाइकिल भी उसने वापस दे दिया। फिर रात को हम गए तो उधर थाने में, फिर उस जो है वो बिल्कुल तावन ही नहीं किया, उसने हमारा बात ही नहीं सुन रहा है, ना हमारे साथ उसने कोई वो किया थाने वाले ने। यानी पुलिस ने नहीं ताउन किया और इन्होंने वो कर दिखाया जो असल में पुलिस के जवानों का काम था। कोई मैसेज देना, कोई पैगाम देना चाहेंगे देखने वालों को या पुलिस को? वैसे मेरा अपना मकसद ये है, जो मेरा अपना दिल से ये बात है, जो भाई पुलिस वाले को जो है देना ये भी फजूल है। इसलिए ये तो उनके साथ होता है, न कोई उसके साथ वो होता है हिसाब किताब। कुछ समझ लोग तो फरियाद या कुछ बर्दाश्त तकलीफ करके किसी को बताए भाई पुलिस वाले भाई हमारा मदद करो। बिल्कुल, हाँ, जब हमारा मदद ही नहीं करते तो पुलिस वाले को बताना। बिल्कुल आपने सही कहा, लेकिन आपने वो कर दिखाया कि जो पुलिस वाले नहीं कर दिखा पाए। और बिलाशुबा आपकी बहादुरी को हम सलाम भी पेश करते हैं, आपके इस जज्बे को भी सलाम पेश करते हैं कि आपने अपनी जान की हिफाजत नहीं की और आपने दूसरों के लिए जो है आगे बढ़ के काम किया। मैं ये सोच रहा था जो भाई अगर कल आज मैं जो मेरा तलाशी ले लेगा, कल किसी और का लेना है, बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल मेरे दिल में यह था जो मौत एक दफा तो ये आपने इंसानियत के लिए इतना बड़ा कदम उठाया। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ा दे। आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया करने के लिए। इसी के साथ ही प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। अपना ख्याल रखिएगा, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।